Assalamu alaikum, dear students. In this video, we will discuss lesson number 1 of your textbook, that is how teachers learn. इस लेसन में जो ऑथर है, जो राइटर है, ये हमें बताता है कि यूजुअली जो स्टूडेंट्स होते हैं वो टीचर से सीखते हैं, मगर कभी कभी टीचर जो होता है वो स्टूडेंट से भी सीख लेता है। कभी कभी ऐसी सिचुएशन आती है, कभी कभी ऐसी ओकेजन आती है कि इंसान बच्चों से ही सीखता है। बच्चों से ही सीखता है कि वो कि ये जो चिल्ड्रन होते हैं उनकी प्रॉब्लम्स क्या होती है, वो किस तरह अपनी प्रॉब्लम्स सॉल्व करते हैं। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट लेसन. लेट अस रीड इट at page number 1 of your textbook. How teachers learn. There can be no doubt about the fact that children are taught by their teachers. इसमें कोई शक नहीं है कि ये जो स्टूडेंट्स होते हैं, ये जो चिल्ड्रन होते हैं, ये टीचर से सीखते हैं, ये उस्तादों से सीखते हैं। बट देयर आर ओकेजन्स, मगर कभी ऐसे मौके आते हैं, कभी ऐसी सिचुएशन आती है, कभी ऐसे मौके आते हैं व्हेन टीचर्स आर टॉट सर्टेन थिंग्स बाय द चिल्ड्रन। जब टीचर स्टूडेंट से सीखते हैं, जब टीचर चिल्ड्रन से सीखते हैं, आर द सिचुएशंस अराइजिंग आउट व्हाइल डीलिंग विद द चिल्ड्रन। कभी कभी सूरत हाल, कभी कभी ऐसे मौके आते हैं, पैदा हो जाते हैं। अराइज मीन्स पैदा होना, जब टीचर ही स्टूडेंट से सीखता है, जब टीचर ही चिल्ड्रन से सीखता है। while dealing with the children, while teaching them, जब वो उनको पढ़ाता है, जब वो क्लासरूम में उनके साथ डील करता है, जब प्रैक्टिकली वो उनको कोई चीज़ पढ़ाता है, तो इसी दौरान वो खुद भी सीखता है। रीड दिस लेसन एंड फाइंड आउट सच ए सिचुएशन। इस लेसन में ऐसे ही सिचुएशंस, ऐसे ही ओकेजन्स का जिक्र किया गया है कि किस तरह एक टीचर स्टूडेंट से कुछ सीखता है। Another 5-year-old named Noora taught me more about the things children do when teaching themselves to read, the problems they meet, and the ways they solve or try to solve them. ये जो ऑथर है, एक्चुअली ही इज़ अ टीचर। ये एक लड़की का जिक्र करता है, एक छोटी बच्ची का जिक्र करता है जिसका नाम होता है नूरा, 5 years old only। ये कहता है कि उसने मुझे बहुत सी चीज़ें सिखाई है। taught me more about the things children do when teaching themselves। जब चिल्ड्रन पढ़ते हैं, जब ये छोटे छोटे बच्चे किताबें पढ़ते हैं, मैंने उनसे सीखा है। when teaching themselves to read, जब ये खुद कोई टेक्स्ट बुक पढ़ते हैं, कोई किताब पढ़ते हैं, कोई बुक पढ़ते हैं, ये किस तरह अपने आप को सिखाते हैं। द प्रॉब्लम इज दे मीट, उन्हें पढ़ने में कौन कौन सी मुश्किलात आती है, एंड द वेज दे सॉल्व और ट्राई टू सॉल्व देम, और किस तरह वो इन मुश्किलात पर काबू पाते हैं, उनको सॉल्व करते हैं और उन्हें सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, उन्हें हल करने की कोशिश करते हैं। आई वॉज विजिटिंग हर फैमिली ओवर अ वीकेंड। एक वीकेंड में उनके घर गया। वीकेंड एक्चुअली हम सैटरडे और संडे को कहते हैं। बाकी जो 5 days होते हैं उनको हम वीक डेज कहते हैं या वर्किंग डेज कहते हैं। वीकेंड हम 2 दिनों को कहते हैं, हफ्ते के लास्ट 2 days, दैट इज सैटरडे एंड संडे। आई वॉज विजिटिंग हर फैमिली ओवर अ वीकेंड। एक दफ़ा मैं उनके घर गया वीकेंड में। दो आई हैड नॉट सीन नूरा, मैंने उसको नहीं देखा था उससे पहले, सिंस शी वॉज ए स्मॉल बेबी, क्योंकि वो बहुत छोटी बच्ची थी। वी वर सून फ्रेंड्स। लेकिन जब मैं उनके घर गया, उनसे मुलाकात की, उनसे बातचीत की, उनसे मिलता रहा इन 2 दिनों में, तो हम दोनों दोस्त बन गए।
سم ٹائم ڈیورنگ دا ڈے، کبھی کبھی دن میں جب میں بیٹھا ہوتا تھا، وین آئی سیم ٹو ہیو نتھنگ ٹو ڈو، جب مجھے کام کرنے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تھا، جب میں بیٹھا رہتا تھا، شی کیم اپ ٹو می ود اے بک، وہ میرے پاس آتی تھی ایک کتاب لے کر، ان ہر ہینڈ، اپنے ہاتھوں میں، اینڈ آسکڈ اف آئی وڈ ہیلپ ہر ریڈ اٹ، اور مجھ سے کہتی تھی کہ کیا آپ میری مدد کرو گے اس میں پڑھنے میں، کیا آپ اس کتاب کو پڑھنے میں میری مدد کرو گے؟ آئی سیڈ آئی وڈ، اور میں اسے کہتا تھا بالکل میں کروں گا. سو وی سیٹ آن دا صوفہ، ہم صوفہ پر بیٹھتے تھے، اینڈ وینٹ ٹو ورک، اور کام پر لگ جاتے تھے. یعنی وہ پڑھنا شروع کرتی تھی اور میں اس کو دیکھتا رہتا تھا، میں اس کی ہیلپ کرتا تھا. دا بک واز ہاپ اینڈ پاپ، اس کتاب کا نام تھا ہاپ اینڈ پاپ، اے ویری گڈ بک فار بگنرس، جو بگنرس کے لیے ایک بہت ہی اچھی کتاب تھی. جو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، جو پہلے الفابیٹس پڑھتے ہیں، ورڈس پڑھتے ہیں، اسمال ورڈس پڑھتے ہیں، اسی قسم کی وہ کتاب تھی جس کا نام تھا ہاپ اینڈ پاپ. ایٹ فرسٹ اٹ واز ناٹ کلیئر ہاؤ شی وانٹیڈ می ٹو ہیلپ ہر. پہلے مجھے پتہ ہی نہیں چلا، پہلے مجھے یہ کلیئر نہیں تھا کہ وہ مجھ سے کیسا مدد چاہتی تھی، وہ کیا چاہتی تھی مجھ سے، آر واٹ آئی واز سپوز ٹو ڈو، اور مجھے کیا کرنا چاہیے. کیا میں اس کو ورڈ پڑھاؤں، کیا میں اس کو الفابیٹس سکھاؤں، کیا میں اس کو بالکل ماڈرن ریڈنگ دوں، یہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا. موسٹ آف دا ٹائم آئی جسٹ سیٹ سٹل اینڈ سائلنٹ، لہٰذا میں بالکل سائلنٹ بیٹھ گیا، سٹل بیٹھ گیا، خاموش بیٹھ گیا وہاں. اے ویری ہارڈ تھنگ فار اے ٹیچر ٹو ڈو، ایک ٹیچر کے لیے یہ کام بہت ہی مشکل ہوتا ہے کہ بچہ پڑھے اور ٹیچر خاموش بیٹھے. مشکل سے ہی یہ کام ٹیچر کرتے ہیں، کیونکہ ٹیچر چاہتے ہیں کہ بچہ پڑھے، جب کوئی غلطی کرے تو اس کو جلدی سے اس ورڈ کو بتائے کہ یہ کیا ہے، اس کی ہیلپ کرے، اور اسے پڑھانے اس کی ریویژن کرائے، اس کو بالکل ماڈرن ریڈنگ دے، اس کو ورڈ با ورڈ پروناؤنس کرائے. یہی ٹیچرس، اکثر ٹیچرس یہی کرتے ہیں. لیکن میں نے بالکل خاموشی اختیار کی، میں بالکل خاموش بیٹھ گیا. اے ویری ہارڈ تھنگ، ایک بہت ہی مشکل کام فار اے ٹیچر ٹو ڈو، جو ایک ٹیچر کے لیے ہوتا ہے. یوزولی ٹیچرز ڈو اپوزٹ آف اٹ، they talk more than the student. Particularly one who like me thinks he is good at explaining and helping، کیونکہ ٹیچر کا کام ہوتا ہے they explain things، they help the children to understand words، to pronounce the words correctly. ان کو کس طرح پڑھاتے ہیں، ایکسپلین کرتے ہیں، خاموش نہیں بیٹھتے ہیں. The first pages were easy. اس جو ہاپ آن پاپ کی یہ جو کتاب تھی، اس کے پہلے بہت سے پیجز بالکل آسان تھے. دین شی began to meet more words، لیکن جو وہ آگے بڑھتی گئی، پھر more words ایسے آ گئے that she did not know، جو اس کو پتہ نہیں تھے، جو وہ نہیں پڑھ پاتی تھی. and had to figure out and have to understand and have to اس کو کہتے ہیں معلوم کرنا. and had to figure out only rarely when she seemed badly stuck. لیکن جب وہ بری طرح پھنس جاتی تھی، جب وہ بری طرح کسی ورڈ پر پھنس جاتی تھی، جب اس کو وہ پتہ نہیں ہوتا تھا کہ یہ کیا ہے، did I say anything، تبھی میں کچھ اس کو کہتا تھا، تبھی میں اس کی ہیلپ کرتا تھا. لیکن میں اس کو ڈائریکٹلی وہ ورڈ نہیں بتاتا تھا، تو پھر میں کیا کرتا تھا، ایون دین آئی ڈیڈنٹ ٹیل ہر دا ورڈ، میں اس کو ڈائریکٹلی وہ ورڈ نہیں بتاتا تھا کہ یہ ورڈ ہے، اس کو ایسے پڑھا جاتا ہے. اونلی سجیسٹڈ ہاؤ شی مائٹ فگر اٹ آؤٹ، میں اس کو سجیشن دیتا تھا، یہ ورڈ ایسا ہے، اس کو اس طرح پڑھتے ہیں، اس کو یہ کرتے ہیں، ایسے ہی سجیشنز میں دیتا تھا تاکہ وہ خود پڑھے، تاکہ وہ خود انڈرسٹینڈ کرے، تاکہ اس ورڈ کو خود سمجھے.
if she still couldn't get the word, अगर उसके बावजूद भी उस word को नहीं पढ़ पाती थी, I told her to skip it, मैं उसको कहता था कि आप इस word को छोड़ दीजिए and go ahead, आप आगे बढ़िए. That perhaps the next time she saw it, ताकि अगर वो दोबारा इस word को देखे, नेक्स्ट टाइम इस वर्ड को देखे, इट वुड बी ईजियर टू फिगर आउट, ताकि उसको ये पता चले कि ये पिछली बार मैंने इस वर्ड को नहीं पढ़ा था, आज मुझे ये वर्ड पढ़ना चाहिए, मैं उसको अंडरस्टैंड करूँगा, मैं उसको समझूंगा, तो मैं उसको पढ़ूंगी. मोस्ट ऑफ द टाइम शी वेंट अहेड, और वो ऐसा ही करती थी, वो डिफ़िकल्ट वर्ड्स को वही छोड़ जाती थी और आगे बढ़ती थी. बट इफ़ शी आस्क्ड मी टू टेल हर द वर्ड, लेकिन कभी कभी वो मुझे बोलती थी कि ये वर्ड क्या है, आई डिड, मैं उसकी मदद करता था, मैं फिर इस वर्ड को पढ़ता था उसके लिए. नाउ पेज नंबर 2. बिफोर लॉन्ग, इससे पहले, एन ऑड थिंग हैपनड, एक अजीब मामला हुआ, एक अजीब वाक़ा हुआ. नूरा misread a word that previously she had read correctly. उसने एक वर्ड पढ़ा लेकिन वो गलत पढ़ा. पहले उसी वर्ड को उसने ठीक पढ़ा था, अब जब वो दोबारा उसको पढ़ने लगी उसने गलत पढ़ा. This happened a number of times. ये गलती उसने सिर्फ एक बार नहीं की बल्कि बार बार की उसने ये गलती. I found myself feeling puzzled and annoyed. मैं बिल्कुल हैरान हो गया, उलझन में पड़ गया, नाराज़ भी हो गया. As I had in my own classroom when children seemed to forget things they had supposedly learned. क्योंकि ये वाक़ा मेरे साथ क्लासरूम में भी होता था कि अक्सर बच्चे पहले एक वर्ड को ठीक पढ़ते थे, लेकिन जब दोबारा उस वर्ड को पढ़ते थे, एक दिन बाद, 2 दिन बाद या कुछ वक्त के बाद, तो उसको गलत पढ़ते थे. मैं सोचने लगा कि ये आखिर क्यों होता था, क्यों हो रहा है उनके साथ. क्या ये जानबूझकर इस वर्ड को गलत पढ़ रहे हैं? ये क्यों ऐसा कर रहे हैं कि पहले इस वर्ड को ठीक पढ़ते थे, अब गलत पढ़ रहे हैं? I thought, मैंने सोचा इसके मुतालिक, had she forgotten the word already, क्या उसको ये अल्फाज वो भूल गई है? Or is she just being careless, क्या वो केयरलेस है, क्या वो बेपरवाह है, क्या वो गैर मुहतात है? नॉट पेइंग अटेंशन, क्या वो अटेंशन नहीं पे कर रही है, क्या वो बिल्कुल तवज्जो नहीं दे रही है? नॉट मेकिंग एन एफर्ट, क्या वो कोशिश नहीं कर रही है? बट दिस वॉज नॉट इट, लेकिन जब मैंने सोचा, एक्चुअली दिस वॉज नॉट द रीज़न. वो केयरलेस भी नहीं थी, वो अटेंशन पे कर रही थी, वो कोशिश कर रही थी. ऑब्वियसली शी वॉज रीडिंग द बुक एज वेल एज शी कुड, वो बिल्कुल अपने मज़े में किताब पढ़ रही थी. पुटिंग ऑल ऑफ हर कंसंट्रेशन, बिल्कुल अपनी तवज्जो, अपनी कोशिश उसमें डाल रही थी. सो हाउ कुड शी नो a word on one page and not know on it on the नेक्स्ट. फिर वो ये गलती क्यों करती थी कि एक पेज पर उसी वर्ड को ठीक तरह पढ़ती थी लेकिन दूसरे पेज पर उसी वर्ड को गलत पढ़ती थी. इट सीम्ड ऑलमोस्ट लाइक ए स्टूपिड बिहेवियर, मुझे उसका ये बिहेवियर बिल्कुल नामाकूल लगा, बिल्कुल अच्छा नहीं लगा. स्टूपिड थिंग. बट शी वॉज वेरी ब्राइट, लेकिन वो बिल्कुल इंटेलिजेंट लड़की थी, एक इंटेलिजेंट स्टूडेंट थी. एंड शी वॉजंट ब्लफिंग, और वो मुझे धोखा नहीं दे रही थी, वो मुझे झांसा नहीं दे रही थी, वो मेरे साथ गलत नहीं कर रही थी. और गैसिंग, वो गैस भी नहीं कर रही थी. और ट्राइंग टू गेट मी टू डू द वर्क फॉर हर, और वो ये भी नहीं कर रही थी कि मैं उसके लिए वो वर्ड पढ़ूँ, वो डिफ़िकल्ट वर्ड पढ़ूँ. वो जानबूझकर गलती नहीं कर रही थी. इट वॉज ए पजल, ये एक पहेली थी, ये एक उलझन थी जो मैं समझना चाहता था कि आखिर क्या राज है, आखिर क्या बात है कि एक लड़का जो एक पेज पर एक वर्ड को सही ढंग से पढ़ रहा है लेकिन उसी वर्ड को दूसरे पेज पर गलत पढ़ रहा है.
To understand the learning problems of another person, particularly a child, we must try to see things as if through their eyes. پھر میرے ذہن میں یہ سوال آیا کہ ہمیں بالکل انہی کی نظریہ سے دیکھنا چاہیے. آخر کیوں ہو رہا ہے بچوں کے ساتھ کہ وہ ایک ورڈ کو غلط پڑھ رہے ہیں، ٹھیک پڑھ رہے ہیں، پھر اسی ورڈ کو غلط پڑھ رہے ہیں. ہمیں ان کی آنکھوں سے دیکھنا چاہیے، ہمیں ان کے لیول پر جانا چاہیے تاکہ ہم سمجھے یہ کہ پرابلم کیا ہے. We think it should be easy for someone to remember what a word looks like from one page to the next. ہم سوچتے ہیں اٹ از ویری ایزی فار سم ون، ان بچوں کے لیے بالکل آسان ہوگا یہ ورڈ ریممبر کرنا، یاد رکھنا. واٹ اے ورڈ لکس لائک فرام ون پیج ٹو دا نیکسٹ. کیونکہ ہم بڑے ہوتے ہیں، ہمیں اپنے پر نظر ہوتی ہے کہ ہم فلانی ورڈ پیج پر پڑھتے ہیں. ہم کوئی ورڈ پڑھتے ہیں ایک پیج پر، 2-3 پیجز کے بعد جب ہم اس کو پڑھتے ہیں تو ہم آسانی سے اس پیج کو، اس ورڈ کو پھر وہ اچھی طرح پڑھ سکتے ہیں. لیکن بچوں کا دماغ اتنا تیز نہیں ہوتا ہے، وہ اتنی چیزیں یاد نہیں رکھ سکتے ہیں جتنے بڑے یاد رکھ سکتے ہیں. For someone to remember what a word looks like from one page to the next, but that is because we know the word. کیونکہ ہم نے اس ورڈ کو بہت بار پڑھا ہوتا ہے، سینکڑوں بار اس ورڈ کو ہم نے پڑھا ہوتا ہے. For a child who has only just seen the word for the first time, لیکن جو بچہ اس کو پہلی مرتبہ دیکھتا ہے یا 1 یا 2 بار دیکھتا ہے، پھر تیسری بار اس کو غلط پڑھتا ہے، ہم اس کو بالکل ٹوک نہیں سکتے ہیں. ہم اس کو نہیں کہہ سکتے ہیں آپ غلطی کر رہے ہو، کیونکہ اس نے یہ ورڈ صرف 1 بار دیکھا ہے یا 2 بار دیکھا ہے یا مشکل سے 3 بار دیکھا ہے. It is not. For a child who has only just seen the word for the first time, it is not easy but hard. یہ اس کے لیے بہت ہی ڈیفیکلٹ تھنگ ہوتا ہے to remember how a word looks like, how it is pronounced, کس طرح اس کو پروناؤنس کیا جاتا ہے. It is hard to tell which words on a page are the same. اس کے لیے یہ بہت ہی مشکل ہوتا ہے کہ کون سا ورڈ بالکل اس ورڈ سے ملتا جلتا ہے جو میں نے پچھلے پیج میں پڑھا تھا، اور آلموسٹ دا سیم، یا بالکل وہی ورڈ ہوتا ہے. ایز اف دے آر ڈفرینٹ وائر دے آر ڈفرینٹ. کیا یہ وہی ورڈ ہے، کیا یہ اس سے الگ ورڈ ہے، کیا یہ سیم ہے، اس کو اتنا علم نہیں ہوتا ہے اس لیول پر. We readers have the expert's eye for significant detail. The child does not. کیونکہ ایک ٹیچر ایک ایکسپرٹ ہوتا ہے، وہ ہزاروں بار ورڈز پڑھتا ہے، وہ ہر ایک ورڈ پر نظر رکھتا ہے، اس کی نظر ہر ایک ورڈ پر ہوتی ہے، اس نے ہزاروں بار ان ورڈز کو پڑھا ہوتا ہے. لہٰذا اس کو لگتا ہے کہ بچہ بھی میری طرح سوچتا ہے، لیکن بچے ایسے نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے لیے یہ انیشل سٹیج ہوتا ہے. بالکل وہ اس ورڈ کو سمجھ رہے ہوتے ہیں. اٹ از اسٹل اے پروسیس فار دیم ٹو ریممبر دا ورڈس. ان کے لیے ایک پروسیس ہوتا ہے، ان کے لیے یہ اینڈ نہیں ہوتا ہے. جس طرح ہم نے ہزاروں ورڈس پڑھے ہوتے ہیں، یہ بچہ سیکھتا ہے ہر ایک ورڈ کو. جب تک وہ اس کے دماغ میں پوری طرح داخل نہیں ہوتا ہے تب تک یہ اس ورڈ کو ہر پیج پر آسانی سے نہیں پڑھ سکتا ہے. We will discuss the remaining part of the lesson in next video. Till that, goodbye.